घर से सुकून की इब्तिदा करने के लिए वमिन आयातिही अन खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा लितस्कुनु इलैहा। वमिन आयातिही, आयात इलाही में से है। आयतुल्लाह आप कहते हैं ना, अल्लाह की आयतें। आयात इलाही में से बहुत बड़ी आयत कौन सी है? तुम्हारे अपने घर में है। अनजअल लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा, तुम में से तुम्हें जोज फराहम किया, जोजा फराहम किया। लितस्कुनु इलैहा, शादी का मकसद सुकून हासिल करना है। तुम खानवादा तश्कील देते हो, घर बनाते हो, तो बीवी से तुम्हें क्या चाहिए? बीवी से तुम्हें सुकून चाहिए। लितस्कुनु इलैहा, वो तुम्हें सुकून देने के लिए है। अब हम बीवी से कब सुकून का कैसे मुतालबा करेंगे वो आगे मैं आयत में पेश करता हूं इंशाअल्लाह। अल्लाह की आयात में से है कि हमें खानवादा दिया, हमें घराना दिया। इस्लाम इज़्दिवाज को, शादी को, इस मुक़द्दस रिश्ते को जिनसी निगाह से नहीं देखता, शहवानी लिहाज से नहीं देखता, बल्कि रूहानी लिहाज से देखता है। हमने कहा है सुकून और रूह को मिलती है। रूह को सुकून पाने के लिए ये इंस्टीट्यूशन शादी का कायम किया। बस शहवानी दीत नहीं है जो मगरिब आजकल वेस्ट कहता है कि शादी करने की क्या जरूरत है, साथ रह ले काफी है, और बहुत से उन्होंने हराम तरीके निकाल लिए। नहीं नहीं, सिर्फ शहवत के लिए नहीं है। इंसान अपने ईमान की तकमील के लिए शादी करता है। जब शादी कर ली और आप एक घराना तश्कील पा दिया तो हुन्ना लिबासुन लकुम व अंतुम लिबासुन लहुन्ना, ये मियाँ बीवी बिल्कुल बराबर हैं। और रिजाल कव्वामून अलन निसा, वो और बात है। वो हुकूमत, इंतजाम किसका होगा, इंसराम किसका होगा? मर्द का होगा। मैनेजर कौन होगा, चलाएगा कौन, कमांड कौन करेगा? मर्द करेगा। वो एक अलग बात है इंतजामी लिहाज से। अभी इंतजामी लिहाज से मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ ग्रेड में हैं, लेकिन इंसानियत में वो सब बराबर हैं। मियाँ बीवी दोनों बराबर हैं। हुन्ना लिबासुन लकुम, पहले बीवी की बात आई है, उसको मुकद्दम रखा है। अंतुम को तो बाद में कहा है, तुम बाद में आए हो, तुम बाद में लिबास हो, वो पहले तुम्हारे लिए लिबास है। हुन्ना लिबासुन लकुम, वो तुम्हारे लिए लिबास है। लिबास जैसे जीनत देता है उसी तरह वो तुम्हें जीनत देती है, तुम उसे जीनत देते हो। दोनों के लिए बराबर है। लिबास जैसे सतरपोशी करता है, लिबास जैसे आराम देता है, उसी तरह मियाँ बीवी एक दूसरे को आराम देते हैं। निसाउकुम हर्सुन लकुम, तुम्हारी बीवियां तुम्हारी खेतियां हैं, तुम्हारा खेत है। अच्छा, हमने तो कहा था बराबर हैं, अब तो उनको आपने खेत बना दिया। लेकिन इस इंतहाई लतीफ़ ताबीर है कुरान की, और इन तमाम ताबीर से याद रखिए हमने सुकून हासिल करना है, और वो सुकून हमने शुरू करना है अपने घर से। घर पुरसुकून हो जाए, हमारा माशरा पुरसुकून हो जाएगा। जिस शख्स को घर में सुकून हो वो बाहर तमाम चैलेंजेस का मुकाबला कर सकता है, लेकिन जिसको घर में सुकून हासिल ना हो वो बाहर छोटे छोटे चीज़ों से भी घबरा जाता है। घर में अगर सुकून नहीं है, अच्छे बच्चे तरबियत नहीं पाते, अच्छे आज़ादार तरबियत नहीं पाते, अच्छे सिपाही तरबियत नहीं पाते घर में। और वो भी मोमिनीन के घरों में सुकून इंतहाई लाजिमी है, इंतहाई ज़रूरी है। और अगर बिना मालूम किए हुए, यानी हमारा वर्ल्ड व्यू सही ना हो, हमारी बसीरत सही ना हो, हम सही ना जानते हो और सुकून में हो, तो फिर ये ख्वाब गफलत है, ये सुकून नहीं है। निसाउकुम हर्सुन लकुम, तुम्हारी खेतियां हैं। अच्छा, हमने पहले कहा था शादी करो किस लिए? लितस्कुनु इलैहा, ताकि उससे सुकून हासिल करो।
اور ہمارے معاشرے میں یہ ہوتا ہے کہ شادی کے بعد بیوی سے یہ گلہ رہتا ہے، یہ سکون نہیں دیتی، یہ لڑائی کرتی ہے، یہ آرام نہیں دیتی، اور اس سے سارا مطالبہ یہی ہوتا ہے کہ سارا سکون تم نے ہی دینا ہے۔ یہ آیت کہہ رہی ہے کہ بیوی نے سکون نہیں دینا ہے، دینا سکون دینا بیوی کا کام نہیں ہے، دینا تمہارا کام ہے۔ نساؤکم حرث لکم، تمہاری کھیتی ہے، کھیتی تمہیں کچھ دیتی ہے، تم کھیتی کو دیتے ہو، تمہیں جانا ہوتا ہے، تمہیں آبیاری کرنی ہوتی ہے، تمہیں دانہ ڈالنا ہوتا ہے، تمہیں خیال رکھنا ہوتا ہے، سب کچھ تم نے کرنا ہوتا ہے، کھیت نے کچھ نہیں کرنا ہوتا۔ اگر آپ ہاتھ پر ہاتھ رکھ دھرے بیٹھے رہیں اور کھیت سے کہتے رہیں مجھے سکون دو، مجھے مال دو، مجھے دانہ دو، اس نے آپ کو کچھ بھی نہیں دینا ہے۔ دینا کس کا کام ہوا؟ مرد کا۔ ہم نے روزی دینی ہے، ہم نے نفقہ دینا ہے، ہم نے عزت دینی ہے، ہم نے لباس دینا ہے، ہم نے سب کچھ دینا ہے، اس کا خیال رکھنا ہے، اسے شہزادی بنا کر رکھنا ہے، پھر وہ سکون نہیں دے گی۔ جب آپ یہ سب دے چکے ہیں، جب آپ یہ تمام زحمت کر چکے ہیں، اس کے بعد وہ آپ کو مالا مال کرے گی۔ آپ ایک دانہ دو گے، وہ آپ کو 700 دانے واپس پلٹائے گی۔ آپ ایک سکون دیں گے، وہ 7000 سکون آپ کو پہنچائے گی۔ وہ آپ کو سکون دے گی، آپ کے بچوں کو سکون دے گی، آپ کے خاندان کو سکون دے گی۔ کس سکون کے بدلے میں؟ وہ اس ایک سکون کے بدلے میں جو آپ نے اسے دی ہے۔ شروع مرد نے کرنا ہے، دینا مرد کو ہے، زحمت مرد نے کرنی ہے۔ یہ سب کرنے کے بعد جب عورت سکون میں آ جائے، جب فصل تیار ہو جائے، پھر وہ جو دے گی وہ پھر بے حساب دے گی، وہ برکت دے گی، وہ عزت دے گی، وہ اولاد دے گی، وہ ایمان، آپ کے ایمان کو مکمل کرے گی۔ یہ اب عورتوں کی طرف زیادہ ہو گیا کہ عورتوں کو کیا کہا ہے؟ عورتوں سے کہا ہے نساؤکم حرث لکم، کہ وہ کھیتیاں ہیں، وہ صنوبر کا درخت نہیں ہیں۔ عورتیں درخت نہیں ہیں کہ اکڑ جائیں، اور کوئی بھی آندھی چلے تو ان کی اکڑ ختم نہ ہو، وہ گر کر ٹوٹ جائیں، طلاق ہو جائے۔ عورتیں اکڑنے کے لیے نہیں ہے، کھیت ہے، گندم کی طرح ہے۔ گندم کی فصل دیکھی ہے، جتنی بھی تیز آندھی آئے وہ جھک جاتی ہیں، ان میں لچک ہوتی ہے، ان میں تواضع ہوتا ہے، وہ سر نیچے کرتی ہیں اور سارا طوفان گزر جاتا ہے۔ طوفان گزرنے کے بعد جتنا باران رحمت برستی ہے، اس سب سے وہ فائدہ اٹھاتی ہیں۔ عورت کو جب مرد سے سکون ملے گا، مرد سے نان و نفقہ ملے گا، مرد سے حمایت ملے گی، مرد سے پروٹیکشن ملے گی، ان تمام چیزوں کے باوجود کبھی طوفان آئے گا، کبھی سختیاں آئیں گی، اسے صنوبر کا درخت نہیں بننا، اسے اکڑنا نہیں ہے، اس نے لچک پیدا کرنی ہے، اسے جھک جانا ہے، اسے متواضع ہونا ہے، اور اس تواضع میں، اس لچک میں جو خدا نے اس کے روح و روان میں قرار دی ہے، اس کے خانوادے میں سکون ہے، اس میں سکون ہے۔ صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد۔